दुल्हन कहाँ है? उसामा अभी ऑफिस से वापस आकर बैठा ही था जब मिसेस मलिक ने इसके पास आकर हैरानी से पूछा। उसामा ने इन्हें भी इस मामले की हवा तक नहीं लगने दी थी। वो इतना अनापरस था कि सगी माँ के आगे भी बीवी की बदकिरदारी को खोलकर नहीं रख सका था। सबकी एहसास इसे हर वक्त चौके लगाया करता था। ये ख्याल कि इसे कितनी आसानी से ट्रैप कर लिया गया था, इसे अक्सर खून से और जुनून से दो चार करने लगता। अबीर को गांव वाली हवेली में छोड़ने के बाद इसने अपना असर और रसूख इस्तेमाल करते हुए अबीर की माँ और बहनों को हवालात में बंद करा दिया था। इसका इरादा इनके खिलाफ तमाम सबूत इकट्ठा करके सख्त सजा दिलवाने का था, मगर बिजनेस के सिलसिले में इसे कुछ दिनों मुल्क से बाहर जाना पड़ा था। इसकी उजरत और कोशिश के बावजूद ये टूर दवालत इख्तियार कर गया था। वापस आने पर सबसे पहली इतला इसे इन औरतों की रहाई पर मिली, और फिर इस इलाके से भी रूपोश होने की मिली तो सिवाय कफ अफसोस मिलने के कुछ न हो सका। इसके बाद इसे फौरी तौर पर अबीर का ख्याल आया था, कहीं वो भी अपनी शातराना फितरत की बदौलत इसके मुलाजिमों को दाज देकर फरार न हो गई हो। इस खदशे के पेश नज़र उसामा ने हवेली राब्ता किया था। मुलाजमा से बातचीत करके अबीर की तरफ से खैर की खबर सुनकर कतरे इत्मीनान भी नसीब हुआ, मगर मामा के सवाल ने इसे फिर से जुज्ब कर दिया था। आप बोलते क्यों नहीं उसामा? मैं तो समझी आप अबीर को अपने साथ लेकर गए हो। अगर वो आपके साथ नहीं गई तो फिर कहाँ गई? मिसेस मलिक सवाल पर सवाल कर रही थी। उसामा के चेहरे के अजला तनाव का शिकार होकर रह गई। मर गई है वो, अब आइंदा इसका तस्करा नहीं करेंगी, ओके? इसने सुर्ख आंखों से इन्हें देखते हुए कहा और एक झटके से उठकर वहां से चला गया। मिसेस मलिक हैरानों परेशान से खड़ी रह गई। यहाँ अबीर की फैमिली के मुतालिक भी अजीबोगरीब बातें सुनने को मिली थी कि पुलिस इन औरतों को पकड़कर थाने लेकर गई थी। मिसेस मलिक अगले दिन सूरत हाल जानने को वहां पहुंची तो वहां वो मुलाजमा थी जो सफाई सुथराई पर मामूर थी। इससे मिसेस मलिक को बस इतना पता चल सका कि वो तीनों लड़कियां और उनकी माँ आज सुबह हमेशा के लिए वहां से जा चुकी थी। तब मिसेस मलिक की परेशानी घबराहट में तब्दील हो गई थी। कहाँ चली गई? मतलब कुछ पता ही नहीं तुम्हें? इन्होंने मुस्तरबाना अंदाज में सवाल किया। जवाब में मुलाजमा ने राजदारी से इनके नजदीक होकर जो कुछ कहा था वो इन्हें परेशान कर गया था। मुलाजमा के मुताबिक बेटियों के जरिए मालदार लोगों को लूटना इनका पेशा था। मुलाजमा इनसे हमदर्दी भी कर रही थी। आपको रिश्ता करने से कबल अच्छी तरह जानबीन कर लेनी चाहिए थी बेगम साहबा, मगर वो लोग इस तरह के लगते तो नहीं थे। तुम्हें यकीनन गलतफहमी हुई होगी। इन्होंने अपने तय बात खत्म कर दी थी, मगर बात खत्म नहीं हुई थी। फिर ये बात इन्होंने मुलाजमा के अलावा दीगर लोगों के मुंह से भी सुनी थी। मोहसिस बेगम बाकायदा इनसे अफसोस करने आई थी और नाकर्दा गुनाहों की एक तवील फहरिस्त अबीर के खानदान से मनसूब होती चली गई थी। मिसेस मलिक अपने तौर पर यह फैसला कर चुकी थी अबीर को उसामा से तलाक दिलवा कर ही फारिग करने का। इसने नमाज के बाद दुआ को हाथ बुलंद किया तो पलकों पर आंसू जुब्ब बनकर चमकने लगे। ये जो कुछ हुआ था वो इस पर शकी नहीं थी, मगर कभी कभी दिल भर सा आता था। यहाँ करने को इसके पास कुछ भी नहीं था और फरागत इसे पायल बनाने को काफी थी। तब इसने अपनी वहशत से घबरा कर रब से लो लगा ली थी। अल्लाह जो दिलों के फेर से आगाह है, वो तो इस सूरत भी अपने बंदे का मुंतजिर रहता है। अगर वो गुनाहगार हो वो तो फिर बेकसूर थी। अल्लाह की याद से दिल को सुकून देना चाहा तो जैसे हर गम से आज़ाद हो गई थी। पहले जो हर वक्त दिल को धड़का लगा रहता था उसामा किसी भी इंतहाई फैसले का इससे भी गोया छुटकारा मिल गया था। दरवाजा खुलने की आवाज पर इसके सुकून में फर्क नहीं आया। मुलाजमा जिसके जिम्मे इसका खाना पहुंचाना था वो इसके दरवाजे की चाबी की भी मालिक थी। इसने सुकून से दुआ मांगी थी, फिर मुंह पर हाथ फेर कर उठते हुए जानमाज तय करने लगी। सलीके से ओढ़े दुपट्टे के साथ इसने जैसे ही रुख फेरा, नवाड़ी पलंग की टेक से टेक लगाए बैठी सिम मतवजा उसामा को रूबरू पाके वो अपनी जगह से जैसे साकन खड़ी रह गई थी। उसामा नजरें इसी पर जमाए उठकर इसके नजदीक आ गया। अबीर की सिर्फ नजरें नहीं झुकी, दिल भी धड़क उठा। बहुत अच्छा कर रही हो, खुदा से माफी मांग कर अपने गुनाहों की। यकीनन अपने गुनाह बख्शवा रही हो, मगर याद रखना मैं कभी तुम्हें माफ नहीं करूंगा। सिगरेट होठों से निकालकर जूते तले मसलते हुए इसने सर्द आवाज में चितलाया। अबीर ने जवाब में चुप साधने रखी तो उसामा को इसका यह सकून जहर आलूद लग करने लगा। क्या साबित करना चाहती हो तुम कि मेरी बातों से तुम्हें कोई फर्क नहीं पड़ता? उसामा ने घुराते हुए एकदम इसकी गर्दन दबोच ली थी। अभी इसी गिरफ्त में जोर से फुड़फुड़ाई। मुझे माफ कर दे उसामा, मैं बकवास बंद रखे, समझी तुम? इसने नफरत ज़दा अंदाज में इसे झटक दिया था। वो सोफे पर जाकर गिरी। सर सोफे की हथेली से जा लगा था। जमीन आसमान जैसे इसकी नजरों में घूम गए थे, मगर आसमान खत्म नहीं हुई थी। साजिदा बता रही थी तुम प्रेग्नेंट हो, बताया क्यों नहीं तुमने मुझे? वो कड़े तेवरों से इसे घूर रहा था। अबीर के औसान खता होने लगे। वो कह नहीं सकी थी इसे ऐसा कोई इख्तियार दिया था। इसे ना सहूलत मगर जुबान कुछ जैसे गंग थी खौफ से मजबूरियों से। मुझे ये बच्चा नहीं चाहिए, सुन रही हो तुम? जहन्नुम हासिल करो इस गुनाह की पैदावार को। जी? अबीरा की आंखें तो हैरत से फटी की फटी रह गई। उसामा के तासरात मजीद खौफनाक की समेट रहे थे।
ایسے کیا دیکھ رہی ہو مجھے؟ جیسے بہت بڑا کارنامہ انجام دیا ہو۔ وہ دانت پیچ کر بول رہا تھا۔ اس کے لہجے میں ایسی تپش تھی کہ اس کی آنچ روح تک سلگا رہی تھی۔ یہ ناجائز بچہ نہیں ہے کہ میں اسے ضائع کروا دوں۔ اس کی بات اسامہ کے اٹھے ہوئے ہاتھ کی بدولت ادھوری رہ گئی تھی۔ اس کا ہاتھ اس انداز میں ابیر کے چہرے پر پڑا تھا کہ اس کے ہونٹ اور ناک سے ایک ساتھ خون چھلک پڑا، مگر اسامہ کی آنکھوں سے پھر بھی نفرت کی چنگاریاں سی پھوٹ رہی تھی۔ مجھے سبق پڑھانا چاہتی ہو؟ مجھے بدبخت عورت کیا سمجھتی ہو خود کو؟ مجھے کیا پتا مجھ تک آنے سے قبل تم کتنے مردوں کے دل بہلانے کا کام کر چکی تھی۔ یہ کس کا گناہ ہے جسے تم میرے سر تھوپنا چاہتی ہو؟ تم جیسی بدکماش عورتوں کے سب ہتھ کندوں سے بخوبی واقف ہوں میں۔ اس کا لہجہ اس کی نظروں سے زیادہ شدید اور بے لحاظ تھا۔ ابیر گال پر ہاتھ رکھے کچھ دیر اسے دیکھتی رہی، پھر نہ جانے کیا ہوا تھا۔ وہ خوف و بے بسی جیسے کہیں گم ہو گئی۔ اس کی جگہ طیش اور غیظ و غضب نے لے لی۔ کوئی بجلی سی چمکی تھی اور اس نے آگے بڑھ کر اسامہ کا گریبان پکڑ لیا تھا۔ کیا سمجھتے ہو تم خود کو کہ بہت پارسا ہو اور میں بدکردار عورت ہوں؟ ہاں، میں نے بتایا نہیں تمہیں اپنی صفائی میں۔ یہ تھی میری پارسائی کی نشانی۔ تم نے جو سلوک کیا تھا میرے ساتھ، میں نے اسے خاموشی سے سہ لیا۔ یہ تھی میری نیک طبیعت کا اظہار۔ جو بدکماش عورت ہوتی ہے، میں تو چار دیواری پہ بند دروازے میں رہ گئی تھی۔ میرا راستہ نہیں روک سکتے تھے، سمجھے تم؟ اگر میں چاہتی تو یہاں سے فرار بھی ہو سکتی تھی۔ میں نے سب کچھ سہا صرف اس لیے کہ تم حق بجانب تھے اور میرے دامن پر میرے اپنوں کے کردار کے داغ تھے۔ کچن میں کھلنے والا کنول چاہے پاکیزہ ہو مگر مشکوک ضرور رہتا ہے۔ میں بھی اپنی صفائی پیش کرنے کو ثبوت نہیں لا سکی۔ جو بات کھن گرج سے تلخی سے شروع ہوئی تھی، اس کا اختتام پھر اس کے آنسوں پر ہوا تھا۔ وہ جیسے تھک گئی تھی اور بری طرح روتے ہوئے اس سے چھوڑ کر فاصلے پر ہو گئی تھی۔ اسامہ کچھ دیر اسے روتا دیکھتا رہا، پھر کچھ کہے بغیر پلٹ کر باہر چلا گیا۔ اب پھر وہیں بیٹھ کر بے آنسو آوازوں سے رونے لگی تھی۔ اس کے کمرے میں بے حد اندھیرا تھا۔ باہر موسم اپنی شدتوں پر تھا۔ طوفانی ہواؤں کے جھکڑ سے درخت کی ٹہنیاں ٹوٹ کر گر رہی تھی۔ بارش کی بوچھاڑ کھلی کھڑکی سے ہوا کے زور پر اندر آ رہی تھی اور کمرے کے ایک حصے کو بھگو جاتی۔ بادل کی گرج، بجلی کی چمک اس کمرے کے اندھیرے کو نگل کر چند لمحوں کو اس کے خد و خال کو احاطہ کر جاتی۔ وہ بیڈ پر بالکل ساکن لیٹا ہوا تھا، مگر اس کے باوجود اس کے اندر باہر موسم جیسی بے چینی، اضطراب اور وحشت تھی۔ سماعتوں میں بار بار روتی سسکتی آواز کی باز کش گونجتی تھی۔ جو سزا تم نے مجھے سنائی، میں نے بلا حیل و حجت قبول کر لی۔ یہ تھی میری پارسائی کی نشانی۔ تم نے جو سلوک میرے ساتھ کیا، اسے میں نے خاموشی سے سہ لیا۔ یہ تھی میری نیک طبیعت کا اظہار۔ جو بدکماش عورت ہوتی ہے، میں تو چار دیواری میں بند رہی اور اپنا راستہ اختیار نہ کر سکی۔ اسامہ نے اپنی جگہ اضطراب کی کیفیت میں پہلو بدلا اور چہرے کا رخ پھیر کر کھڑکی کے باہر دیکھا۔ اس کا ذہن بہکا تھا اور وہ منظر روشن ہوا جب اس نے پہلی بار اس لڑکی کو دیکھا تھا۔ ہر انداز میں گریز، چاہے وہ جھکتی پلکیں ہوں یا پھر اس کے سامنے، اور توجہ پر کرفیوین میں ہونٹوں کو دانتوں سے کچلنا۔ شادی کی رات بھی اس کی حیا آمیز گھبراہٹ زدہ انداز میں اتنا فطری تاثر تھا کہ وہ انداز خود بخود اس کی پارسائی و پاک دامنی کے گواہ بن گئے تھے۔ کیا وہ سچ کہہ رہی تھی؟ مگر کیسے؟ اتنی بری اور غلیظ عورتوں کے درمیان وہ خود کو کیسے انچھوئی رہ سکتی ہے؟ اس نے خود سے سوال کیے تھے اور بے قلب اور بے چین سا ہو کر ٹہلنے لگا، سگریٹ کی کش لیتے ہوئے دھواں بکھیرتے۔ وہ صرف اسے ہی سوچتا رہا۔ اس میں شک نہیں تھا کہ وہ اس سے محبت کرنے لگا تھا۔ یہی محبت اسے دل میں گنجائش رکھنے اور درگزر سے کام لینے پر اکسا رہی تھی، مگر اس کی میل ایگو کو یہ بھی ہرگز گوارا نہیں تھا کہ اس کی بیوی کا کردار داغدار ہو، چاہے محبت ہی صحیح۔ مگر وہ اپنی شرک حیات کو اس کی بدکرداری کے ساتھ قبول کرنے کا حوصلہ خود میں نہیں پاتا تھا۔ وہ اتنی مطمئن کیوں تھی؟ اسے تو اس قید خانے نے پاگل ہو جانا یہ چاہیے تھا، مگر اس کے برعکس وہ ریلیکس نظر آ رہی تھی۔ کیا یہ بھی ڈرامہ ہے، محض مجھے دھوکہ دینے کا؟ اس نے ایک نئی بات سوچی اور دماغ کی رگیں کھنچتی ہوئی محسوس ہونے لگی۔ اگر تم غلط ہو، قصوروار ہو، تو میں تمہیں معاف نہیں کروں گا۔ یہ طے ہے، چاہے مجھے اپنے دل کو خود اپنے پیروں تلے روندنا کیوں نہ پڑے۔ اس نے سوچا تھا اور جیسے حتمی فیصلہ کر کے کسی قدر مطمئن ہوا تھا۔ ایک ہفتے بعد وہ پھر اس کے سامنے بیٹھا تھا۔ پچھلی بار اس کو روبرو پا کر ابیر کے چہرے پر پہلے حیرت اتری تھی، پھر خوف۔ البتہ اسے وہاں نارمل انداز میں چلتے پھرتے سوتے اٹھتے دیکھ کر جو چیز اس نے سب سے زیادہ شدت سے نوٹ کی تھی، وہ اس کا اطمینان، یعنی وہ اس کا ماحول سے، اس فضا سے پریشان تھی، نہ ہی وحشت زدہ۔ اس کے برعکس اس کے چہرے پر ایک ٹھہراؤ، ایک سکون تھا۔ اسی سکون نے اسامہ کے اندر سب سے زیادہ سوال اٹھائے تھے۔